अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं दुरान बड़ा। आज प्रोग्राम कुरान से रूहानी इलाज में आज हम कारी साहब से पूछेंगे कि अक्सर लोग कहते हैं कि जादू हम पर किसने किया हुआ है, इसका कैसे पता चल सकता है। तो इसके हवाले से कारी साहब से जानते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम कारी साहब। वालेकुम अस्सलाम। जी कारी साहब, इस हवाले से बताइएगा। अदनान भाई, जादू किसने किया है और इसके बारे में जानना ये बहुत बड़ा मसला है जी। इस लिहाज से कि लोगों का सबसे पहला सवाल ये होता है, अल्हम्दुलिल्लाह आप मेरे से कम ही करते हैं, क्योंकि हमारे पास वो लोग आते हैं जो हमारी वीडियोस देखते हैं और उसमें हमने उनकी अच्छी तरह उनको इस लिहाज से तरबियत उनकी की है ताकि वो उस तरफ ना जाएं, जो काम करने वाला है वो करें। जादूगर को ढूंढना ये हमारा बन चुका होता है मेन मकसद इलाज में। ये नहीं है कि जादूगर मिल नहीं सकता, अगर जादूगर को ढूंढा जाए तो मिल भी सकता है, और अगर जादू करने वाले को ढूंढा जाए तो वो भी मिल सकता है, करवाने वाले को। लेकिन इसमें चंद एक बेहतरीन सदका जारिया हासिल करने के लिए इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, पेज को लाइक करें। कुरान से रूहानी इलाज चीज़ें हैं, शैतान हमें धोखा दे सकता है। शैतान, जिन्नात, ये वो चीज़ें हैं जो हमें नज़र नहीं आती। हदीस के अल्फाज हैं कि ये तुम्हें नज़र ना आने वाली, ये तुम्हें वहाँ से देखते हैं जहाँ से तुम इनको नहीं देखते। कुरान पाक में आयत है, उसका मफ़हूम है। तो ये तुम पर वहाँ से हमला कर सकते जहाँ से तुम इनको नहीं देखते। तो ये अगर हम पर हमला कर सकते हैं तो हमें धोखा भी दे सकते हैं। मैं पहले इस पर बड़ा वर्क करता था, बड़ी मेहनत करता था कि जिन्नात जादू करने वाले को ढूंढें, जादूगर को ही ख़त्म करें हम जो। और किया भी ऐसे मैंने, जादूगरों पर मरीज़ आना, उसके पीछे जो जादूगर बैठा है ना उससे पंगा लेना, उसको कहना भी आ मेरे ऊपर जादू करना, मैं तुझे देखता हूँ तू क्या है। उसने मेरे ऊपर जादू करना, मैंने अल्लाह की तौफीक से उसका मुकाबला करना, उसको भगाना। तो मेन मेरा टारगेट होता था जादूगरों को टारगेट करना। लेकिन उसमें मैंने जब देखा कि शैतान हमें कभी कभी धोखा दे जाता है। शैतान हमें जादूगर नहीं होता पीछे बैठा, वो जादूगर दिखा देता है कभी ख्वाब में आके। अब लोग कहते हैं जी कि मैंने देखा मेरी पुप्पी, मेरी खाला, मेरी मासी, मेरा मामू फुला जादूगर से जाके जादू करवा रहे हैं। जब हम तशखीस करते हैं तो वो जिन्नात ही होते हैं, जादू होता ही नहीं है। जिन्नात ही जादूगर बन के दिखा रहे होते हैं ख्वाब में उनको। हदीस के अल्फाज है ना, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में, कोई भी शैतान जो है वो किसी की भी सूरत इख्तियार कर सकता है। तो खुद इकरार किया जिन्नात ने कि हम ही बाबा बनते हैं, हम ही बीबी बनते हैं, हम ही इसकी फुफो बनते हैं, हम ही एक हम में से बाबा बन के पीर बन के बैठ जाता है, एक फुफो बन के उसके पास तवीज़ लेने जाता है और वो तवीज़ देता है, एक कहीं कब्रिस्तान में जाकर दफना देता है और इसको ख्वाब में दिखाया जाता है कि देखो ये फलां कब्र पे। और मजे की बात देखें कि अगर ये बंदा सुबह उठ के जाके वहां से तवीज़ निकालेगा, इसको तवीज़ भी मिलेगा। शैतान यहां तक वो आपको करते हैं। मकसद क्या है? मकसद रिश्ते तोड़ना, दूर करना। अब फुफ्फी के दरमियान, खाला के दरमियान उन्होंने लड़ाई करवानी है, जादू के जरिए आप उसके हत्थे नहीं चढ़ रहे, क्या करेगा वो ख्वाब में आएगा आपके और आपको ये ख्वाब दिखा दिया। अब आप सुबह गए कि यार मैं कंफर्म तो करूं कि क्या वाकई जादू किया हुआ है। आप जाते हैं कब्रिस्तान, वही जो जगह देखी है वहां से उखाड़ते हैं, तवीज़ निकल आता है और नाम भी लिखा होता है। अब क्या होता है? यकीन पूरा हो गया। अब आप तो कन्फर्म, आपका जो खाला के साथ उसने जादू करवाना था, वो जादू करवाने की तो उसको ज़रूरत नहीं पड़ी, शैतान ने खुद ही काम कर दिया। आपने कहा मेरी खाला दुश्मन मुझे जान से मारने की तवीज़ कर रही है, मैं इसके घर क्यों जाऊं? तो इस तरह शैतान जो है ना हमें कहीं ना कहीं डिट्रैक्ट कर देता है। मैं ये समझता हूं कि हमें इस तरफ ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है। हम सीधा पॉइंट पे जाएं कि जादू किस काम के लिए किया, उसका हल कैसे करना है। सिंपल। हम जाते हैं जादू को ढूंढने जाते हैं, जादू को ढूंढने में हमें मसाइल बनते हैं, हम डिट्रैक होके कहीं किसी और तरफ चले जाते हैं। ठीक है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो उनकी तो क्या शान और थी, उनके तो क्या ही कहने थे, वो तो फरिश्तों ने आगे खुद उनको दिखा दिया। और अभी भी अगर अल्लाह का बंदा कोई अल्लाह के सामने बैठ जाता है, अल्लाह दिखा सकते हैं, ठीक है। लेकिन हमें डिपेंड उस चीज़ पे नहीं करना चाहिए कि हम 100%, क्योंकि हमारे पास
یہ شورٹی نہیں ہے کہ جو ہمیں خواب ہے وہ واقعتاً 100% اس میں شیطان کا کوئی انٹرفیئر نہیں ہے. وہ ایک الگ بڑا وہ ہے کہ کون سی چیزوں سے پتہ چلتا ہے کہ شیطانی خواب ہے یا نہیں شیطانی خواب یا کنفرم صحیح خواب ہے. تو وہ ایک بڑی لمبی چوڑی چیزیں ہیں جا کے باریکی میں دیکھنی پڑتی ہیں. تو میں سیدھا اگر سمپل آپ کو سمجھاؤں تو میرا یہ ماننا ہے کہ ہمیں جادوگر کو ڈھونڈنے یا جادو کروانے والے کو ڈھونڈنے کے پیچھے جانا ہی نہیں چاہیے. ہم جادو کو ختم کرنے کی پڑھائی کریں اور اللہ سے کہیں وَلَا يُفْلِحُ السَّاحِرُ وَلَا يُفْلِحُ السَّاحِرُ وَإِسَتَا. تو نے کہا ہے جادوگر فلا نہیں پائیں گے, تو نے کہا ہے یہ جہاں بھی آتا ہے ناکام لوٹتا ہے. جب ہم یہ کہیں گے یقین کریں اللہ اس کو ناکام بھی کرے گا, وہ کوئی بھی ہے. جان کے ہم نے کیا لینا, ہم نے اللہ سے کہنا ہے میرے اللہ اس کو جو ہے وہ نشان عبرت بنا. میرا اللہ بنائے گا اس کو نشان عبرت. بالکل. کیوں نہیں بنائے گا میرا اللہ؟ وہ کیا کوئی الگ مخلوق ہے؟ جب وہ ظلم کرتا ہے ہم اپنا فیصلہ اپنے رب کی عدالت میں رکھتے ہیں. اور یاد رکھیں رب کی عدالت میں رکھ کے فیصلہ نا بدلے نہ مانگا کریں, رحم مانگا کریں, انصاف نہ مانگا کریں. میرے ایک استاد نے مجھے کہا تو مجھے یہ بات بری لگی. اس نے کہا پتر انصاف نہیں منگی دا رب کو, رحم منگی دے. میں نے کہا کیسی بات کر رہے ہیں, وہ تو انصاف کرنے والا ہے, انصاف بھی نہ مانگو. میرے اوپر اس نے اتنے ظلم کیے, مجھے مارنے کی کوشش کی, گرانے کی کوشش کی. اس نے کہا پتر, میرے استاد نے کہا جے رب نے انصاف کیتا تو اگر انصاف پورا نہ اتریا کی کرے گا؟ تیرے اندر اتنی کمیاں ہیں. تو اس طرف میں نے پتہ نہیں کہاں کس کو تنگ کی ہے. رحم مانگو, وہ تو صبر کرے گا, رحم مانگے گا, وہ بدلہ خود لے گا اور عبرت کا نشان بنائے گا. عبرت کا نشان یاد رکھیں اس کا فیصلہ ہے, اور میرا اللہ اپنے فیصلے کے خلاف نہیں جاتا. اس نے کہہ دیا وَلَا يُفْلِحُ السَّاحِرُونَ, سورہ یونس آیت نمبر 77 کا آخری حصہ, سورہ طٰہٰ آیت نمبر 69 کا آخری حصہ, وَلَا يُفْلِحُ السَّاحِرُ وَحَيْثُ أَتَىٰ. یہ جہاں بھی آئیں گے ناکام لوٹیں گے. اس نے کہہ دیا فیصلہ ہے. اور تم یہ پڑھو, بار بار پڑھو, اللہ تیرا وعدہ ہے یہ ناکام لوٹیں گے, تیرا وعدہ ہے یہ فلاں نہیں پائیں گے. یقین کریں جادوگروں کو ایسا عبرت کا نشان میرا رب بنائے گا تم دیکھتے رہ جاؤ گے. اور اس کے ساتھ سورہ یونس کی آیت نمبر 85-86 ملا لیں, 100 بار وہ ملا لیں, 300 بار یہ دونوں آیتوں کو آخری حصے پڑھیں, اور ساتھ میں حفاظتی پڑھائی کریں. یقین کریں جادوگر کا نام بھی مل جائے تو کہیے گا. اس چیز کی طرف آئیں, اس چیز میں جادوگروں کو ہرانا کیسے وہ ڈھونڈے. یہ کیا جادو کس نے کیا میں ہم ڈی ٹریک ہو جائیں گے, غلط لے جائے گا شیطان ہمیں. ہم نے فیصلہ اپنے رب کی عدالت میں رکھ کے کہنا ہے اللہ یہ میرے اوپر کسی نے مسئلہ جادو کیا ہے, تو جان اور وہ جان, فیصلہ تیرا ہے, قرآن میں وعدہ تیرا ہے, میں نے تیری عدالت میں فیصلہ رکھ دیا. اب انجام اس کا دیکھے جب میرے رب کا فیصلہ آتا ہے, پھر انجام ان کا کیسے ہوتا ہے. آپ تاریخ اٹھا کے دیکھ لیں جادوگروں کا رب نے انجام کیا کیا. تو اس لیے ڈھونڈنا حل یہ ضروری نہیں ہے کہ کس نے کیا, یہ ضروری نہیں ہے, حل پہ جائیں. ٹھیک ہے انشاءاللہ. اس چیز پر جائیں گے تو آپ کو فائدہ ہے, اس چیز کی طرف جائیں گے تو وہ. اور کبھی کبھی ایسے ہوتا ہے کہ جادو ہوا ہی نہیں ہوتا, صرف شیطانی اثر ہوتا ہے. جنات تنگ کر رہے ہوتے ہیں اور وہ محسوس کروا رہے ہیں کہ آپ پر جادو ہوا ہے. کبھی کبھی جنات نے جادو کیا ہوتا ہے اور آپ پھپھی, خالہ, ماما, چاچا کے اس پہ لگے ہوتے ہیں. تو یہ ساری چیزوں کو سمجھ کے پھر اس پر فیصلہ کرنا ہے. تو میں اس لیے زیادہ اس پر زور دیتا ہوں کہ اس کو کیسے جو ہے وہ اس میں سے نکلنا ہے. تو یہ جب ہم اس اصول سے چلیں گے انشاءاللہ جادوگر بھی ختم ہو جائیں گے اور جو بھی شیطانی اثر ہوگا وہ بھی ختم ہو جائے گا. بہت شکریہ قاری صاحب. جی ناظرین, اگلے پروگرام میں پھر حاضر ہوتے ہیں, تب تک کے لیے اللہ حافظ. بہترین صدقہ جاریہ حاصل کرنے کے لیے اس ویڈیو کو لائک کریں, شیئر کریں, کمنٹ کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں, پیج کو لائک کریں. قرآن سے روحانی علاج. قاتلوہم یعذبہم اللہ بأیدیکم